बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ इस वक्त ट्विटर पर डिस्कस हो रहे हैं क्योंकि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने एक बार फिर इदारों पर हमला किया है और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब बहुत सारी बातें भूल कर जो हालिया डेवलपमेंट्स हुई हैं अफवाज पाकिस्तान से सियासतदानों की मुलाकातों की उन पर बात कर रहे हैं। इसके साथ साथ मौलाना गफूर हैदरी, मौलाना फजलुर रहमान की जमात जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के रहनुमा, उन्होंने भी एक हमला अफवाज पाकिस्तान पर किया है। इस वीडियो में हम इन पर बात करेंगे। इससे पहले आपको बताऊं, मैं किसी काम के सिलसिले में कराची मेरी आमद हुई और यहाँ पर मैंने एयरपोर्ट से शारा फैसल, शहर की सबसे बड़ी आर्टरी, उसका जो हाल देखा और उसके साथ साथ मैंने जो हाल देखा खालिद बिन वलीद रोड का, ये कुछ इब्तिदाई डिटेल्स हैं, ये भी मैं इस वीडियो के आखिर में आपसे शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की बात करें। मियाँ साहब ट्विटर पर आए और मियाँ साहब ने ट्विटर पर अभी ताज़ा आए हैं, तो कुछ मियाँ साहब ने एक पैगाम के दो हिस्सों में ट्वीट किया है। मियाँ साहब अपने उस पैगाम में कहते हैं, हालिया वाक़यात से एक बार फिर साबित होता है कि किस तरह बाज़ मुलाकातें सात पर्दों में छुपी रहती हैं और किस तरह बाज़ की तशहीर करके मर्जी के माने पहनाए जाते हैं। एक बात, यह खेल अब बंद हो जाना चाहिए। दूसरी बात, आज मैं अपनी जमात को हिदायत जारी कर रहा हूं कि आईने पाकिस्तान के तकाज़ों और खुद मुसल्लह अफवाज को अपने हलफ की पासदारी याद कराने के लिए आइंदा हमारी जमात का कोई रुकन इनफरादी, इज्तिमाई या ज़ाती सतह पर, ज़ाती भी इसमें शामिल है, अस्करी और मुतल्लिका एजेंसियों के नुमाइंदों से मुलाकात नहीं करेगा। ये मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की गुफ्तगू की तीसरी बात। फिर मियाँ साहब कहते हैं कि अगर ज़रूरी हो कौमी दिफा और आइनी तकाज़ों के लिए तो फिर जमात की क़यादत की मंजूरी के साथ ऐसी हर मुलाकात ऐलानिया होगी और उसे खुफिया नहीं रखा जाएगा। ये मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की गुफ्तगू है जो उन्होंने हिदायत जारी की हैं अपनी जमात के लिए ट्विटर पे। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो इन तमाम बातों को करते हुए, अपनी जमात के रहनुमाओं को हिदायत करते हुए कुछ बुनियादी बातें भूल रहे हैं। मियाँ साहब जो हैं वो, मैंने आपको बताया कि मियाँ साहब की गुफ्तगू में कुछ हिस्से हम कर सकते हैं। तो मियाँ साहब सबसे पहले तो ये बात भूल रहे हैं कि उनकी आमद सियासत में किस तरह से हुई थी। वो जनरल जिलानी के लाए हुए, जनरल ज़िया के लगाए हुए पौधे हैं और फिर इस पौधे ने, जिस तरह से एक दरख्त होता है जो ज़मीन से सबसे ज़्यादा पानी पीता है और पानी पीने के बाद उसकी छाँव जो है वो हमें नहीं मिलती है, और ये पौधा जो है इसका लगाना ना ये ऑक्सीजन देता है, ना ये छाँव देता है, ना इसकी लकड़ी से कोई फर्नीचर बनता है, कोई काम आ सकता है। तो इस तरह का पौधा जो है वो पौधा होने के बावजूद भी कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाता है। तो मियाँ साहब ने ख़ुद को वो साबित किया है। मियाँ साहब एक तो ये एहसान भूल रहे हैं कि इन्हें इस सियासत के काबिल किसने बनाया है, और एक बार नहीं बार बार बनाया है। फिर मियाँ साहब अपनी एक हिस्ट्री है, उस हिस्ट्री को भूल रहे हैं। मिसाल के तौर पर मियाँ साहब जब जनरल ज़िया ने खेल लपेट दिया और जुनेजो साहब ने अपनी जमात जो है वो बनाई, मियाँ साहब अलग हो गए। फिर मियाँ साहब वज़ीर आला पंजाब बन गए। मियाँ साहब ने उसके बाद जिस तरह की चीज़ें की हैं, मियाँ साहब ने बीबी की हुकूमत गिराई, IGI में शामिल हुए, मियाँ साहब ने उस वक्त के सुदूर से मिलकर साजिशें की। फिर मियाँ साहब उसके बाद भी आप देख लीजिए कि ये गिलानी साहब जब वापस मुल्क से बाहर चले गए तब भी डील करके गए, उस वक्त भी झूठ बोलते रहे कि मैंने डील नहीं की थी। और मियाँ साहब जो है वो मुसलसल मुआहिदा नहीं हुआ, 5 साल का मुआहिदा हुआ, 10 साल का मुआहिदा हुआ, फिर अदालत से इनको रिलीफ मिल गया। फिर मियाँ साहब ने गिलानी साहब के लिए कि मिस्टर गिलानी जाओ, इस्तीफ़ा दो, फिर उसके बाद अदालत जाओ, फिर बेगुनाह साबित हो जाओ तो वापस आ जाना। यही मियाँ साहब ने राजा परवेज़ अशरफ साहब के साथ किया। फिर ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो भी सुप्रीम कोर्ट चले गए जरदारी साहब के लिए। मियाँ साहब जो अभी भी कह रहे हैं कि आसिम सलीम बाजवा साहब ने उनकी हुकूमत गिरा दी थी, वो हुकूमत जरदारी साहब ने गिराई थी। तमाम बातें दोहराने का भी फ़ायदा नहीं है। लेकिन मियाँ साहब अब ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मियाँ साहब को अपनी हालिया मुलाकातों का वो फल नहीं मिला है जो वो चाह रहे थे। मियाँ साहब जैसी डील चाहते थे वैसी डील नहीं हुई, इसलिए मियाँ साहब को ये फौज, ये सियासत सब कुछ बुरा लगने लगा है। और मियाँ साहब ने ये मुलाकातें जो हैं ये करवाईं। ये आप फ्राइडे टाइम्स पढ़िए जाकर, और फ्राइडे टाइम्स में आपको पता चलेगा कि
کچھ 2.5 ہفتے پہلے کا فرائیڈے ٹائمز آپ کو یہ بتائے گا کہ وہاں پر نجم سیٹھی صاحب کی زیر نگرانی یہ لکھا گیا کہ الکنگ نام کے ایک کیریکٹر نے، اس کے نمائندے نے اسٹیل مین سے لندن میں ایک ملاقات کی. یہ ملاقات جو تھی اس میں کچھ پیغامات پہنچائے گئے. اس کے بعد آپ مریم بی بی کی ٹویٹر ہسٹری گزشتہ کچھ عرصے کی دیکھیے. یہ جو انہوں نے چپ کا روزہ توڑا ہے اس کی ٹائمنگ دیکھیے. آپ کو نظر آئے گا کہ جو ٹائمنگ ہے یہ محمد زبیر صاحب کی پہلی ملاقات، خواجہ آصف اور احسن اقبال صاحب کی پہلی ملاقات کے بعد کی ٹائمنگ ہے. انہوں نے یہ ظاہر کرنا شروع کیا کہ ہمیں ہماری مرضی کی ڈیل دے دیں وگرنہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. اور پھر جب وہ بھی پورا نہیں ہوا تو پھر اس کے بعد یہ دوسری ملاقات کے بعد اس طرز سیاست پر آمادہ ہوئے ہیں. میاں صاحب نے یہ جو تمام چیزیں کی ہیں ان کی ایک ہسٹری ہے اور آپ کو اس ٹائمنگ سے یہ تمام چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی کہ یہ وہ لوگ جو چپ بیٹھے ہوئے تھے، جن سے سامنے کھڑے ہو کر لوگ بات کرتے تھے اور یہ مسکراتے تھے، لندن میں یوں کرتے تھے اور چلے جاتے تھے. ان کی گاڑی کا شیشہ کھول کر، دروازہ کھول کر رپورٹر مائک اندر گھسیڑ دیتے تھے اور ان سے ان کی مرضی کا سوال پوچھنے والے لندن میں موجود بیورو چیفز اور ایسے بیورو چیفز کہ جو ان کے لیے ایسے بیانات دیتے ہیں سوشل میڈیا پر کہ میاں نواز شریف اڑا کر رکھ دے گا، میاں نواز شریف نے فیصلہ کر لیا. آر پار کی سیاست کا میاں نواز شریف جواب دینے آ رہا ہے کہ اب کس طرح کی سیاست ہوگی، طبلِ جنگ بجا دیا ہے. وہ میاں نواز شریف ان لوگوں سے بات نہیں کرتا تھا جو میاں نواز شریف کے لیے میاں نواز شریف کے ترجمان سے آگے بڑھ کر بات کرتے تھے. یہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار لوگ تھے اور میاں نواز شریف صاحب ان سے بات نہیں کرتے تھے. لیکن اب میاں صاحب جو ہیں وہ اس لڑائی پر اترے ہیں کیونکہ میاں صاحب کو یہ بتا دیا گیا کہ آپ کے مسائل حل ہوں گے عدالت میں. اور عدالت میں ان کے ساتھ کیا ہوا ہے آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ کے مسائل حل ہوں گے نیب میں، اور نیب میں میاں صاحب کا توشہ خانہ ریفرنس ہے، نیب میں میاں صاحب کا 85 کا کیس ہے، نیب میں میاں صاحب کا وہ کیس ہے جس میں انہوں نے میر شکیل الرحمان صاحب کو فائدہ پہنچایا، نیب میں میاں صاحب کا وہ کیس بھی موجود ہے جس میں میاں صاحب کے جو بیٹی ہیں انہوں نے رائے ونڈ میں جو اراضی پر قبضہ کیا ہے اس قبضے میں ان کا بھی نام آ رہا ہے. پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب کے خاندان پر 7 ارب روپے سے زائد کا نیا ریفرنس. یہ لوگ اب جب اپنی گردن دھنسی ہوئی دیکھ رہے ہیں تو انہوں نے یہ سب کچھ شروع کیا ہے. مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے کیا کیا ہے؟ مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے کہا کہ باجوہ صاحب نے ہمیں آزادی مارچ پہ جو انہوں نے گزشتہ برس کیا تھا اس پہ بلایا اور بلا کے کہا کہ آپ عمران خان کی حکومت چلنے دیں، یہ آزادی مارچ نہ کریں. مان لیجئے کہ باجوہ صاحب نے یہ کہا ہوگا تو مولانا صاحب تو جو ہے وہ 73 کے آئین کے تناظر کے علاوہ بات ہی نہیں کرتے. تو وہ شخص جو 73 کے آئین کے تناظر کے علاوہ بات نہیں کرتا، وہ شخص جس کو افواج پاکستان نے اس کا جمہوری رائٹ ایکسرسائز کرنے نہیں دیا، وہ شخص جس کو سڑک پر آنے سے افواج پاکستان کی جانب سے روکا گیا، عمران خان کے خلاف کیمپین کرنے سے، ریلی کرنے سے، عوام کو موبیلائز کرنے سے افواج پاکستان کی جانب سے بقول مولانا صاحب کے منع کیا گیا، وہ شخص کیسے اجازت دیتا ہے اپنے بیٹے کو کہ جائے اور جا کر افواج پاکستان سے ملاقات کرے؟ وہ شخص کیوں یہ قبول کرتا ہے جسے اس کے بقول اس کے بنیادی حق سے محروم کر دیا گیا؟ اس لیے کہ وہ شخص سچ نہیں بول رہا. یہ وہ شخص ہے جس کے بارے میں جمشید اقبال چیمہ نے کہا تھا کہ اس شخص نے، مولانا فضل الرحمان نے، اور یہ آپ نیوز پر میرے سامنے بیٹھ کر جمشید اقبال چیمہ نے کہا تھا کہ اس شخص نے اپنا کام کروانے کے لیے جمشید اقبال چیمہ سے 15,000 روپے رشوت لے لی تھی اور اس کے بعد جو کام جمشید اقبال چیمہ کو کروانا تھا وہ کام بھی نہیں ہوا تھا. ہم اس شخص کی بات کر رہے ہیں جو اس وقت مصر ہے کہ وہ نیب کو کچھ نہیں سمجھتا. اب جو کچھ ہوگا وہ اس کی مہم کے نتیجے میں ہوگا. اب اس شخص کی شوگر مل نکل رہی ہے، اب اس شخص کے پلاٹس نکل رہے ہیں. میں گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتا چکا، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ کا شیر نہیں بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے اور JUFA کا ڈیزل بوتل سے باہر آ چکا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، لیکن جاتے جاتے آپ کو یہ بتاؤں کہ کراچی آ کر میں نے ایئرپورٹ سے خالد بن ولید روڈ تک، جہاں مجھے سب سے پہلے کچھ کام تھا، اور پھر اس کے بعد خالد بن ولید روڈ سے یہاں کلفٹن تک جو حال دیکھا ہے، وہ حال دیکھ کر میں حیران ہوں کہ کیسے پاکستان پیپلز پارٹی، بلاول بھٹو زرداری روشنیوں کے اس شہر کو چلا رہے ہیں.
اس شہر میں کم از کم ان مین آرٹریز پر اور شہر کے ان امیر متمول علاقوں میں سوائے 5% ایریا کے 10% ایریا کے اسٹریٹ لائٹس تک موجود نہیں ہیں. باقی کیا نظر آتا ہے میں آپ کو آگاہ کروں گا اگلے 2 سے 3 روز میں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.